अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। और जनाब, जैसा कि आप जानते हैं कि क्लासिक एंटरटेनमेंट ने आपसे वादा किया था कि हमारे 12 के सब्सक्राइबर्स पर हम आपके लिए लेकर आएंगे आपकी फेवरेट राइटर सीमा शाहिद का लिखा हुआ नावल महकता इश्क की लास्ट एपिसोड का पार्ट 3। मुबारक हो आप सबको कि हमारे 12 के सब्सक्राइबर्स मुकम्मल हो चुके हैं। और इसी खुशी में आज हम आपके लिए हस्ब वादा लेकर आ गए हैं महकता इश्क की लास्ट एपिसोड पार्ट 3, जिसको आपके लिए तहरीर किया सीमा शाहिद ने। और फाइनल लास्ट एपिसोड हम आपके लिए लेकर आएंगे जब हमारे सब्सक्राइबर्स 15K हो जाएंगे। तो जनाब, जल्दी से करिए क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल को सब्सक्राइब। और हाँ, हमारे व्यूज़ 10K तक करके आप हासिल कर सकते हैं लास्ट एपिसोड। तो जनाब, चलते हैं लास्ट एपिसोड के पार्ट 3 की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और प्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं महकता इश्क की लास्ट एपिसोड पार्ट 3 की तरफ। जुमेरात का दिन था, 12 बजने वाले थे। रिजवी साहब ने जरगा बुलवाया हुआ था। इलाके के सारे बाअसर अफराद मौजूद थे। बाएं कंधे पर पट्टी बांधे बला का संजीदा दरार हमदानी भी जरगे में मौजूद था। आफरीदी को पेश कर दिया गया था। जरार जिरगे के शुरा को बासित के साथ क्या हुआ था बता रहा था जब उसका फ़ोन बजना शुरू हुआ। कुछ घंटियों के बाद वो ऑटोमेटिक मैसेज पर चला गया था। अपनी बात जरगे के सामने रखकर वो पलटकर आसिफ खाना रिजवी साहब के पास कुर्सी पर आकर बैठा ही था कि उसका फ़ोन दोबारा बजा। उसने जेब से फ़ोन निकाल कर देखा। मिनसा की कॉल थी। उसने संजीदगी से वो कॉल काट दी थी कि यूं पूरे जरगे के सामने मिनसा की कॉल रिसीव करना मुमकिन नहीं था। पुलिस और सारे बयानात और सबूत सामने आने के बाद आफरीदी को सजाए मौत का फैसला सुना दिया गया था। जिरगे से वो सीधा आसिफ खाना के साथ उनकी हवेली में वापस आया था। हस्पताल से तो वो ज़बरदस्ती डिस्चार्ज ले चुका था, पर अभी उसके टांके खुलने में कुछ दिन और लगने थे। इसीलिए आसिफ खाना ने उसे अपनी कड़ी निगरानी में रखा हुआ था। कमरे में दाखिल होकर उसने अपनी बास्केट पर मुश्किल उतार कर बेड पर डाली। उसके चेहरे पर इस वक्त तकलीफ नुमाया थी। कमरे के बस में रखे सोफे पर बैठकर उसने फ़ोन निकाला। शादी के बाद पहली बार मिनसा ने खुद से उसे कॉल की थी, इसीलिए वो सुकून से अपनी दुश्मनी जान से बात करना चाहता था। मिनसा का नंबर मिलाते हुए उसके अन्नाबी लबों पर मुस्कुराहट थी। पूरे 7 दिन बाद वो उसकी मधुर आवाज़ सुनने वाला था। बेल जा रही थी। बेल जाकर बंद हो गई थी, पर मिनसा ने फ़ोन नहीं उठाया था। वक्फे से कई बार उसने मिनसा से रब्ता करने की कोशिश की, पर नाकाम रहा। अब उसकी चौड़ी पेशानी पर बल पड़ने लगी। इतने दिनों से वो हॉस्पिटल में था और मिनसा ने एक बार भी उसे फ़ोन करके उसकी खैरियत दरियाफ्त करने की कोशिश नहीं की थी। और उसने जानबूझकर मिनसा से खुद रब्ता नहीं किया था कि वो उसकी आवाज़ सुनकर फिर उधर पाकिस्तान में रुक नहीं सकता था। ज़ख्मी होने के बावजूद वो आफरीदी को सज़ा दिलाने की तगुदों में मसरूफ़ था कि बाद में सुकून के साथ वो मिनसा के साथ अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत करना चाहता था। कहाँ तो मैडम ने एक बार भी फ़ोन करके खैरियत नहीं पूछी और अब मुझे छेड़कर गायब हो गई हैं, वो बड़बड़ाया। 1-2 बार और ट्राई करने के बाद तंग आकर उसे मेंशन का लैंडलाइन नंबर मिलाकर आतिका से सीधा मिनसा से बात करवाने का कहा। आतिका ने मुलाजमा के हाथ मिनसा को ऊपर कॉर्डलेस फ़ोन भिजवाया। मैम, आपकी कॉल है। मुलाजमा की आवाज़ ज़रा को साफ सुनाई दी थी। वो सुकून से उसकी मधुर आवाज़ सुनने का मुंतज़िर था। तुमको देखा तो ये ख्याल आया, जिंदगी धूप तुम घना साया। आज फिर दिल ने एक तमन्ना की, आज फिर दिल को हमने समझाया। वो ज़रार की तस्वीर हाथ में पकड़े न जाने कब से शिकवा को निगाहों से देख रही थी। वो अपनी तस्वीर में भी संजीदा और मगरूर नज़र आ रहा था। आप मुझसे नाराज़ हैं? पहले तो एक पल भी मुझे अकेला नहीं छोड़ते थे,
ہر وقت اپنا حکم چلاتے تھے. اور اب کتنے دن ہو گئے آپ نے کوئی کال کوئی میسج نہیں کیا. کیا اب میں آپ کے لیے اہم نہیں رہی؟ وہ اس کی تصویر سے اپنے دل کی باتیں کر رہی تھی کہ اس کا سیل فون بجنا شروع ہوا. منسا نے بستر پر پڑے فون پر نظر ڈالی. لارڈ زرار ہمدانی کا نام فون کی اسکرین پر بلنک کر رہا تھا. لارڈ زرار ہمدانی اس کو کال کر رہا تھا. مگر کیوں؟ اب کیوں؟ منسا نے اس کی تصویر اپنے سینے سے لگا کر ایک ہاتھ سے فون اٹھایا. وہ پورے 2 گھنٹے بعد اس کی کال ریٹرن کر رہا تھا. جب آپ چاہیں بات کریں، جب آپ چاہیں اگنور کریں، جب آپ چاہیں پاس آ جائیں، ہمیشہ اپنی مرضی چلاتے ہیں آپ. وہ فون کو گھور رہی تھی. فون بج کر بند ہو گیا تھا پر منسا نے نہیں اٹھایا. وہ وقفے سے اسے کال کیے جا رہا تھا پر وہ کال اٹھانے کی بجائے فون ہاتھ میں لیے نم آنکھوں سے اسے دیکھے جا رہی تھی جس پر لارڈ زرار ہمدانی کالنگ لکھا ہوا نظر آ رہا تھا. کچھ دیر بعد فون بند ہو گیا تو وہ ایک گہرا سانس بھر کر فون واپس بیڈ پر پھینک کر رونے کا مشغلہ شروع کر چکی تھی. کچھ دیر گزری تھی کہ اس کے کمرے کا دروازہ بجا. وہ اٹھ کر آگے آئی، دروازہ کھولا. سامنے ہی ملازمہ فون ہاتھ میں لیے دروازے پر اٹینشن کھڑی تھی. میم آپ کی کال ہے. ملازمہ نے ادب سے فون اس کی سمت بڑھایا. منسا نے خاموشی سے فون پکڑا، اسکرین کی طرف دیکھا جس پر زرار ہمدانی کا نام لکھا نظر آ رہا تھا. بنا کچھ کہے وہ دروازہ بند کر کے پلٹی اور پھر اندر آ کر فون میں اس پر رکھ کر خود بستر پر سر تک چادر تان کر لیٹ گئی. چادر کے اندر آنکھوں سے آنسو تواتر سے بہہ رہے تھے. خود ترسی عروج پر تھی. اب وہ اتنی بھی ارزا نہیں تھی کہ جب لارڈ صاحب کا موڈ ہوتا تب وہ اس سے بات کرتے. کافی دیر تک زرار فون ہاتھ میں لیے کھڑا رہا تھا. اس کے وجہ چہرے پر اس وقت پتھروں کی سی سختی چھائی ہوئی تھی. لب سختی سے آپس میں بھیجتے ہوئے فون بند کر کے اس نے فوراً اپنے سیکرٹری کو اسکاٹ لینڈ کال ملا کر اسے اپنا پرائیویٹ جیٹ پاکستان بھیجنے کا حکم دیا اور پھر کمرے سے باہر نکل آیا. آصف انکل. وہ لیونگ روم میں آیا جہاں قہوے کا دور چل رہا تھا. آج سبھی پرسکون تھے کہ آفریدی نام کا کانٹا ان کی زندگیوں سے نکل گیا تھا اور باسط کو بھی انصاف مل گیا تھا. میں آج واپس جا رہا ہوں. اس نے نزدیک پہنچ کر سنجیدگی سے دھماکہ کیا. واپس؟ کہاں؟ آصف خانہ فوری سنجیدہ ہوئے. اسکاٹ لینڈ. زرار نے جواب دیا. زرار بیٹا ایسے کیسے واپس جا سکتے ہو؟ ڈاکٹر نے تو تمہیں اسپتال سے نکلنے تک سے منع کیا ہے پر تمہاری ضد پر ہم ڈسچارج کروا لائے تھے. مگر اب یوں اسکاٹ لینڈ؟ اچھا خاصا لمبا سفر ہے، ایسے کیسے؟ رضوی صاحب بھی اس کی بات سن کر پریشان ہو گئے تھے پر اب وہ انہیں کیا بتاتا کہ ان کی صاحبزادی صاحبہ نے اس کا دماغ ٹھیک ٹھاک خراب کر کے رکھ دیا ہے. رات 2 بجے تک میرا پرائیویٹ جیٹ نزدیکی ایئرپورٹ پر لینڈ کر جائے گا. آپ بس کسی ملازم کو بھیج کر میری پیکنگ کروا دیں. وہ واپس جانے کی ٹھان چکا تھا. رات 2 بجے کے قریب وہ سب سے مل کر ایئرپورٹ کے لیے روانہ ہو چکا تھا. تمام فارمیلٹیز کے بعد اسے اسکاٹ لینڈ روانہ ہو جانا تھا. لمبی فلائٹ تھی. ڈاکٹر اور گھر والے تو اس کے سفر کے حق میں ہی نہیں تھے کہ زخم ابھی پوری طرح بھرے نہیں تھے. آصف خانہ اس کو اکیلا بھیجنا نہیں چاہتے تھے پر زرار نے انہیں پاکستان رکنے پر مجبور کر دیا تھا کہ 2 دن بعد آفریدی کو موت کی سزا دی جانی تھی اور اس موقع پر آصف خانہ کا رضوی صاحب کے ساتھ ہونا بہت ضروری تھا. اس کے دائیں کندھے پر بینڈیج ہنوز موجود تھی اور ٹانکے کھلنے میں بھی ابھی کچھ وقت باقی تھا. پر اب اس کے لیے اپنے گھر سے منسا سے دور رہنا ممکن نہیں تھا اور وہ ٹھان چکا تھا کہ اس بار منسا کی عقل وہ ضرور ٹھکانے لگائے گا. علینا نے عاتقہ کو فون کر کے زرار کی روانگی کی اطلاع کر دی تھی. عاتقہ اس کے آنے کا سن کر بہت خوش تھیں کہ اب وہ خود اپنی نگرانی میں اس کی دیکھ بھال کر سکیں گی. علینا کا فون بند کر کے انہوں نے وقت کا اندازہ لگا کر ملازمین کو زرار کے لیے پرہیزی کھانے سوپ وغیرہ کی تیاری کا آرڈر دیا. اپنے فیملی ڈاکٹر کو کال کر کے زرار کے چیک اپ کے لیے آنے کی ہدایت کی. سب سے فارغ ہونے کے بعد وہ مسکراتی ہوئی منسا کے کمرے میں آئیں. ممی آپ؟ منسا انہیں دیکھ کر ادب سے کھڑی ہو گئی. السلام علیکم. اس نے فوری سلام کیا. منسا زرار آج واپس آ رہا ہے. ان کی خوشی دیر نہیں تھی. جی؟ وہ حیران ہوئی.
دل میں اس کی واپسی کی خبر سن کر ایک سکون سا اترا تھا۔ میں نے ماریا کو بلوایا ہے، وہ تمہیں ڈریس اپ اور ریڈی ہونے میں مدد کرے گی، وقت سے تیار ہو جانا۔ انہوں نے منسا کو ہدایات دی تو وہ بس سر ہلا کر رہ گئی۔ عاتقہ کے جانے کے بعد وہ اپنے دھڑ دھڑ دھڑکتے دل کو سنبھالتی ہوئی بستر کے کونے پر ٹک سی گئی تھی۔ وہ آ رہا تھا، مگر اچانک سے کیوں؟ کہیں آج صبح جو اس نے اس کے فون کے ساتھ کیا تھا، کیا وہ مجھے ڈانٹیں گے؟ ذرا کے بارے میں سوچ سوچ کر وہ پریشان ہو رہی تھی۔ شام 6 کے قریب ماریا نے آ کر اس کی تیاری شروع کروا دی تھی۔ ماریا کی سلیکٹ کردہ نیٹ کی میکسی کو چھوڑ کر اس نے ہلکے کام والا نیوی بلو کلر کا قمیض پاجامہ سوٹ سلیکٹ کیا۔ لباس تبدیل کر کے وہ ماریا کے سامنے آ کر بیٹھ گئی۔ لائٹ میک اپ، مسکارے سے بوجھل پلکیں، نازک سے ڈائمنڈ سے پہن کر اس کی لک ہی تبدیل ہو گئی تھی۔ ماریا نے اس کے لمبے گھنے بالوں کو کلپ لگا کر اس کی نازک سی کمر پر کھلا چھوڑ دیا تھا۔ ماریا اسے تیار کروا کر جا چکی تھی۔ ماریا کے جانے کے بعد اس نے جلدی جلدی سے کمرہ سمیٹا۔ وہ خود کو مصروف رکھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ اس کی ہمت نیچے جانے کی نہیں تھی۔ 8 بجے کے قریب زرار مینشن پہنچ چکا تھا۔ عاتقہ سے مل کر وہ ان کے پاس ہی بیٹھ گیا تھا کہ انہوں نے اس کے چیک اپ کے لیے ڈاکٹر بلوایا ہوا تھا۔ اللہ کا شکر ہے کہ تم خیر خیریت سے واپس آ گئے۔ عاتقہ نے پیار سے اسے دیکھا۔ منسا کدھر ہے؟ زرار نے اس کی خیریت پوچھنے کے بعد سنجیدگی سے سوال کیا۔ ماریا، عاتقہ کی آواز پر وہ چھلاوے کی طرح اندر داخل ہوئی۔ منسا میم کو بلائیں۔ انہوں نے ماریا کو منسا کو نیچے لانے کی ہدایت کی۔ رہنے دیجیے۔ وہ جو ماریا کو منسا کو بلانے کے لیے ہدایات دے رہی تھی، زرار ان کی بات کاٹ گیا تھا۔ مامی، میں بہت تھک گیا ہوں، تھوڑی دیر آرام کروں گا، منسا سے اوپر ہی مل لوں گا، آپ فکر مت کریں۔ وہ انہیں تسلی دیتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ میں نے تمہارے لیے پرہیزی کھانا تیار کروایا ہے، تم فریش ہو جاؤ، میں اوپر ہی بھجوا دوں گی۔ عاتقہ نے سر ہلاتے ہوئے اسے جانے کی اجازت دی۔ اوپر پہنچ کر اپنے کمرے کا بند دروازہ کھول کر وہ اندر داخل ہوا۔ سامنے ہی وہ دشمن جاں صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ نیوی بلو لباس میں سلیقے سے دوپٹہ اوڑھے وہ اسے بہت پیاری لگی تھی۔ دل میں اسے یوں اپنے کمرے میں دیکھ کر ایک سکون سا اترا تھا، پر دل پر پتھر رکھ کر وہ اسے نظر انداز کرتا ہوا آگے بڑھا۔ منسا اسے یوں اچانک سے کمرے میں دیکھ کر تیزی سے کھڑی ہو گئی تھی۔ اس کے سینے میں موجود دل زور زور سے شور مچانے لگا تھا۔ السلام علیکم۔ اس نے ڈریسنگ روم کی طرف بڑھتے زرار کو جھجکتے ہوئے سلام کیا۔ زرار نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ ایک لمحے کو دونوں کی نظریں آپس میں ٹکرائی تھیں۔ اس کی آنکھوں میں کوئی تاثر نہیں تھا۔ منسا نے گھبرا کر اپنی پلکیں جھکا لی تھیں۔ وہ اس بات میں سر ہلا کر گویا سلام کا جواب دیتا ہوا واپس اپنے ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اس کے اندر جانے کے بعد منسا وہیں خاموش کھڑی کی کھڑی رہ گئی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ کیا زرار سے بات کرنے کی کوشش کرے جو اسے اگنور کر رہا تھا، یا کمرے سے ہی باہر چلی جائے؟ لیکن اگر وہ باہر جاتی تو پھر عاتقہ کیا سوچتی؟ وہ اپنی سوچوں میں مگن تھی جب شاور لے کر فریش سا زرار بنیان اور ٹراؤزر پہنے کمرے میں داخل ہوا۔ منسا اپنی انگلیوں کو مسلتی ہوئی کنکھیوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ ڈریسنگ مرر کے سامنے کھڑا بڑی مشکل سے اپنے بال بنا رہا تھا۔ آپ، وہ ہمت کر کے آگے آئی، پر وہ اسے اگنور کیے سامنے سے ہٹا اور انٹرکام اٹھا کر ملازموں کو کافی لانے کی ہدایت کی۔ وہ منسا کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیسے بات شروع کرے۔ ناراض تو اسے ہونا چاہیے تھا، مگر یہاں تو گنگا ہی الٹی بہہ رہی تھی۔ اس نے نم آنکھوں سے زرار کو دیکھا جو بستر پر نیم دراز اب ٹی وی آن کر رہا تھا۔ یعنی منسا کی موجودگی اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی تھی۔ وہ پلٹ کر جانے لگی تھی کہ اس کی کلائی پر زرار کی گرفت مضبوط تھی۔ مجھے ادھوری باتیں، ادھورے رشتے اچھے نہیں لگتے، وہ گھمبیر لہجے میں بولتا ہوا کھڑا ہوا اس کے عین سامنے آ گیا۔ فرمائیں، آپ کیا کہنا چاہتی تھیں؟ وہ بے انتہا سنجیدہ تھا۔ وہ منسا نے پلکیں اٹھائیں۔ آپ کی طبیعت اب کیسی ہے؟ اس نے ہمت کر کے پوچھ ہی لیا۔ کیا کریں گی پوچھ کر؟ وہ سرد لہجے میں بولا۔ آپ، منسا کی سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا جواب دیں۔
आई एम सॉरी, वो बमुश्किल बोली। सॉरी फॉर व्हाट? वो बहुत गुस्से से बोला। वो अमिनसा की आंखें पानियों से भरने लगी थीं। मैं मौत को छू कर वापस पलटा हूँ हॉस्पिटल में। एक एक लम्हे तुम्हें याद किया, तुम्हारी एक झलक को तड़पता रहा, पर तुमने एक कॉल या मैसेज करके मेरा हाल तक पूछने का बारा नहीं किया। वो फट पड़ा। मैं वो कहना चाहती थी कि वो खुद उसे देखने को, मिलने को तड़प रही थी, पर उसकी हया आड़े आ रही थी और हर लम्हे, हर पल उसने भी तो जरा के फ़ोन का इंतज़ार किया था। पर कल जब मैंने कॉल की तो तुमने फ़ोन क्यों नहीं उठाया? वो उसके आंसुओं को देखकर थोड़ा नरम पड़ा। प्लीज़ गुस्सा मत करें, वरना, वो हिचकियाँ भरती हुई बोली। वरना क्या? ज़रा ने उसे घुरा। वरना मैं मर जाऊंगी। डोंट बी स्टूपिड मंसा, वो धाड़ा। एक तो अपनी गलती तस्लीम नहीं कर रही हो, ऊपर से अहमकाना बातें करके मेरा सर दुखा रही हो। वो सर्द लहजे में बोलकर उसकी कलाई आज़ाद करके सोफे पर जाकर बैठ गया था। और मंसा, वो साकत सी खड़ी उसे देखे जा रही थी। आंखें नम होना शुरू हो चुकी थीं। वो बदगुमान हो रहा था तो मंसा को पशेमानियाँ घेरने लगी थीं। वो उसकी बदगुमानियाँ दूर करना चाहती थी, उसे बताना चाहती थी कि वो उससे मिलना चाहती थी, उससे बात करना चाहती थी। उसे इन गुजरे दिनों के एक एक लम्हे में सोचती रही थी, पर उसकी हया उसे ये सब कहने से रोक रही थी। आप, वो बमुश्किल उंगलियां मसलती हुई उसके नज़दीक आई तो वो खड़ा हो गया और उसे कुछ भी कहने का मौका दिए बगैर एक सर्द निगाह उस कठोर लड़की पर डालते हुए बालकनी में चला गया। बालकनी से ठंडी सर्द हवाएं कमरे में आ रही थीं। मिर्जा ने नजर उठाकर बालकनी की तरफ देखा, जहां वो दराज कद वजीर शख्स खड़ा आसमान की तरफ देख रहा था। वो उसका महरम था, उसका मुहाफिज था, उसके दिल का मकीन था। गलती मंसा की भी थी कि उसने पलटकर अपने जख्मी शौहर का हाल तक ना पूछा था। क्या था अगर वो अपनी शर्मो हया को कुछ देर के लिए कहीं दूर फेंक कर उसकी तीमारदारी कर लेती। वो हिम्मत करके आगे बढ़ी, बालकनी के दरवाजे तक आई। बाहर बहुत ठंड है। उसकी बात सुनकर जरा ने पलटकर खश्मगीन नजरों से उसे घूरा तो वो कंफ्यूज है। आप मिंसा ने उसकी जानिब देखने से गुरेज किया। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि तुम जैसी नाजुक अंदाम हसीना इतनी संगदिल, इतनी पत्थर दिल भी हो सकती हो कि जो शख्स उसकी खातिर मौत की सरहदों तक पहुंच गया हो, उसकी कोई खैरियत तक दरियाफ्त ना करे, बस अपनी दुनिया में खोई रहे। वो उससे सख्त खफा था। वो अपनी बात करके उसे एक हाथ से साइड पर करता हुआ कमरे में दाखिल हुआ और सीधा बिस्तर पर जाकर लेट गया। लाइट बंद करो, उसकी भारी आवाज़ उभरी तो मिंसा ने पहले बालकनी का दरवाज़ा बंद किया, फिर कमरे में आकर लाइट ऑफ करके खुद सोफे की तरफ बढ़ गई। जरा को वापस आए 4 दिन हो गए थे। वो अच्छा खासा रिकवर कर चुका था। दिन में 2-4 डॉक्टर मेंशन में आकर उसे चेक करके जाते थे। उन 4 दिनों में उसने मिंसा को मुकम्मल इग्नोर किया हुआ था। वो भी बिना कोई शिकवा शिकायत करे बस खामोशी से वक्त गुजार रही थी। सुबह होते ही वो कमरे से निकलकर बाहर चली जाती थी और रात देर गए जरा के सोने का यकीन करके कमरे में आती और सोफे को ही उसने अपना मस्कन बनाया हुआ था। आज कई दिनों बाद वो नक्सक से तैयार निखरा निखरा अपने ऑफिस गया था। कई मीटिंग्स उसके इंतजार में पेंडिंग में थीं। एक मसरूफ दिन गुजार कर वो थका हारा वापस आया तो फरीना और अपने दोनों छोटे भाइयों को देखकर चौंक गया। वो सब उससे मिलने आए हुए थे। एक रौनक सी लगी हुई थी। वो उनसे बातें कर रहा था, पर उसकी नजरें पूरे लाउंज का तायराना जायजा ले रही थीं। मिंसा किधर है? उसने संजीदगी से आतिका से सवाल किया। उसकी तबीयत ठीक नहीं है, बहुत तेज बुखार था, अभी आराम कर रही है। आतिका की बात सुनकर वो बेचैन सा हो गया। दिल उस दुश्मन जान को देखने के लिए मचल उठा था। आप लोग बातें करें, मैं जरा फ्रेश हो लूं। वो उठा और सीधा अपने कमरे की तरफ रवाना हुआ। कमरे में दाखिल होकर उसे मिंसा की तलाश में नजरें दौड़ाईं। वो बाएं जानिब जाए नमाज पर बैठी दुआ मांग रही थी। उसकी आंखों से आंसू बहे चले जा रहे थे। शिद्दत गिरिया से गाल और नाक सुर्ख हुई पड़ी थी। उसे देखकर सरार ने सख्ती से अपने लब भेजे।
किस का शोक मना रही हैं आप? मैं तो अभी जिंदा हूँ, वो रूखे लहजे में उससे सवाल कर रहा था। आप? मंसा उसे देखकर चौंकी, फिर आंसू पूछती हुई जायनमाज समेट कर सीधी खड़ी हुई, दुपट्टा नमाज के अंदाज में ओढ़े, सियाह आंखों में सुर्ख डोरे, भीगी नम दराज पलकें। वो साहिरा थी। उसका हुस्न ज़रार को अपनी तरफ माइल करता था। वो हर हाल में उसके दिल की तार छिड़ जाती थी। वो लब भींचे उसे देखे जा रहा था। मंसा को हर्ट करना ये उसका मकसद नहीं था, मगर वो मंसा को उसकी गलती का एहसास दिलाना चाहता था। वो चाहता था कि मंसा उससे रूह का रिश्ता जोड़े, उसकी धड़कन को समझे, उसे हक से मुखातिब करे। आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? मंसा ने नज़दीक आकर भराई हुई आवाज़ में शिकवा किया। क्या कर रहा हूँ? ज़रार ने अबरूज का कर सवाल किया। आप मुझसे खफा हैं, मैं सब जानती हूँ, मगर वो रुकी। बात मुकम्मल करो, मुझे ये आधी अधूरी बातें पसंद नहीं है, ज़रार ने उसे टोका। आप? मंसा ने डिबडिबाई हुई आंखों से उसे देखा तो इतने दिन बाद ज़रार के दिल ने एक बीट मिस की थी। ये रोना बंद करो, ज़रार ने झंझलाकर उसे टोकते हुए उसकी आंखों से बहते हुए आंसुओं को अपनी शफाफ मर्दाना हथेली से साफ करना चाहा तो वो उसके दहकते हुए चेहरे को छू कर चौंक गया। तुम्हें तो बहुत तेज बुखार हो रहा है। उसने मंसा का माथा और गाल छू कर चेक किए। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। और अब देखते हैं कि आखिर मंसा का इकरार कैसा होगा। बहुत जल्द इसकी लास्ट एपिसोड के साथ हाजिर होंगे, लेकिन जैसा कि आपको हमने बताया कि लास्ट एपिसोड आएगी जब हमारे 15K सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे और इस एपिसोड के 10K व्यूअर्स पर। तो जनाब जल्दी से इस स्टोरी को पढ़िए और जुड़े रहिए क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ। बहुत जल्द इसकी लास्ट एपिसोड के साथ हाजिर होंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।